मुकद्दर बख्त और तकदीर के फैसले हो जाते हैं। आफियतें अर्श इलाही से आती हैं और झोलियां भर जाती हैं। सिर्फ 3 रातों का अमल है ये मेरा। रूहानियत की तवंगरी, रूहानियत का उरूज, विलायत, अल्लाह के खजाने, ये चीजें अगर करानी है, अल्लाह से मनवानी है, तो ये 3 रातों को कैश कर लें और जिंदगी भर ऐश करें। मैं इसी में अमल बताया करता हूं। नंगे सर नंगे आसमान, नंगा सर नंगा सर, खवातीन नंगे सर नहीं। और अगर नंगा आसमान नहीं है, कोई फ्लैट, कोई घर ऐसा है, तो नंगे आसमान की नियत कर लें। कई झरोके से नंगे आसमान को देख लें बस, और सूरत फातिहा पढ़नी है, बस खत्म। इस दौरान थक जाएं, वुजू कर सकते हैं, इस्तंजा कर सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं। अगर आप बहुत ज्यादा चल के नहीं पढ़ सकते, बैठ भी सकते हैं। सिर्फ सूरत फातिहा पढ़नी है सारी रात, 3 रातें, सिर्फ 3 रातें। मुकद्दर बख्त और तकदीर के फैसले हो जाते हैं, नसीबों के फैसले हो जाते हैं, राहतों के फैसले हो जाते हैं, बरकतों के फैसले हो जाते हैं। आफियतें अर्श इलाही से आती हैं और झोलियां भर जाती हैं। सिर्फ 3 रातों का अमल है ये मेरा। मैं बता रहा हूं मुसलसल, बस सिर्फ रातों में सूरत फातिहा पढ़नी है, चलते हुए सिर्फ सूरत फातिहा, पूरी सूरत फातिहा आमीन के साथ। 3 रातों में फैसले होते हैं। आपका कोई अल्लाह से फैसला करवाना है, रिस्क का, बरकत का, वुसअत का, औलाद का, नसीब का, बे औलादी का, औलाद की तरक्कियों का, अपने घर का, बड़ी सवारी, बड़ा घर, बड़ा रिस्क, रूहानियत की तवंगरी, रूहानियत का उरूज, विलायत, अल्लाह के खजाने, भाई ये चीजें अगर करानी है, अल्लाह से मनवानी है, तो ये 3 रातों को कैश कर लें और जिंदगी भर ऐश करें। बहुत अमल है, ताकतवर अमल है। उसकी बरकत सारा साल रहेगी, उसकी बरकत नस्लों में रहेगी, उसकी बरकत हड्डियों में रहेगी, उसकी बरकत खून में रहेगी, उसकी बरकत आंखों में रहेगी, और उसकी बरकत कानों में रहेगी, उसकी बरकत लबों में रहेगी, और उसकी बरकतें कब्रों तक जाएंगी, मौत तक जाएंगी। ये अमल अपनी जिंदगी में इसको सीने से लगा लें। आज बहुत ताकतवर अमल, बहुत हैरत अंगेज अमल और बहुत बाकमाल अमल है। करें, जरूर करें और अल्लाह से मनवाएं। उसी से मानेंगे, उसी से मांगेंगे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, मौला गुलाम तेरा, बंदा तेरा, तो फिर दर किसी और का नहीं, दर भी तेरा, दर भी तेरा। इंशाअल्लाह मिलता है। लाखों ने पाया, मैंने बेशुमार लोगों को बताया, आप भी कीजिए और इंशाअल्लाह करीम अता करेगा। मुझे एक साहब कहने लगे, वो वहां सऊदी अरब में थे, तो कहने लगे मैं वजीफे पढ़ता पढ़ता गया अपने कफील के पास कि मेरा पासपोर्ट वापस कर देगा, मैंने छुट्टी पे जाना है, मैं क्या होगा, कैसे होगा। तो अपने दोस्तों में बैठा था, तो मैं ऐसे गया ना, मैं सलाम किया, तो उसने ऐसे मुझे देखा, ऐसे देख कर मुस्कुरा पड़ा। मैंने कहा बस मुस्कुराया, मेरा काम बन गया। कहने कैसे आए? मैंने कहा जी ये काम है। उसने अपने जो है खादिम को बुलाया, उसने कहा जो ये कहता कर दे। कहा कि उसकी जो मुस्कुराहट थी, उस मुस्कुराहट ने मुझे उम्मीद दी कि मेरे काम बन गए, मेरे मसले हल हो गए, मेरी मुश्किलें दूर हो गई और मेरी नाकामियां खत्म हो गई। चंद लम्हे अपने दफ्तर में, अपने कहीं जगह कहां बैठे हैं, बस इस कैफियत के साथ मेरा अल्लाह मुस्कुरा के मुझे देख रहा है। जब अल्लाह मुस्कुरा के मुझे देखेगा, उस पे जो अल्लाह की रहमत और नजर आएगी, उस पे जो अल्लाह की अता और शफकत आएगी, और उस पे उसकी शान करीमी आएगी। एक मुस्कुराहट से सारी कायनात के गुनाह धोल दे, एक मुस्कुराहट से सारे समंदरों को मीठा कर दे शहद की तरह, एक मुस्कुराहट से सारी सख्तियों को नरम कर दे, एक मुस्कुराहट से सांप के अंदर काटने की कैफियत को खत्म कर दे, एक मुस्कुराहट से खूनखारों को मोहब्बत दे दे। उसकी एक नजर और एक मुस्कुराहट सारी कायनात को बदलने के लिए काफी है। उसके सामने मेरे मसाइल क्या हैं, मेरी मुश्किलें क्या हैं, मेरे कर्जे, मेरी बीमारियां, मेरे जादू, मेरे जिन्नात, मेरे असरात, मेरी बंदिशें, मेरी उलझनें, मेरे घर की नाकामियां, कारोबार की नाकामियां, उस शहनशाह की मुस्कुराहट के सामने क्या है। ऊंट के बालों का कदीम कंबल, ये लिखा हुआ है, ऊंट के बालों का कदीम कंबल, ये असली चीते की खाल है, असली चीता है, इसको महफूज किया हुआ है, स्टफ किया हुआ है। ये जो सामने बर्तन लगे हुए हैं जी किबला, इसकी क्या
یہ تاریخ کے پرانے وہ برتن ہیں جو ہم استعمال کرتے تھے. جب تانبا کانسی پیتل استعمال کرتے تھے بے اولادیاں نہیں تھیں, بیماریاں نہیں تھیں, بڑھاپے نہیں تھے, اور چال میں لڑکڑاہٹ نہیں تھی, لا علاج بیماریاں نہیں تھیں. جب یہ برتن ہم نے استعمال کرنے چھوڑ دیے تو ہم بیماریاں پریشانیوں میں مبتلا ہو گئے. ایک طرف میں دیکھ رہا ہوں کہ یونیک پرانی چیزیں جی جو جس طرح ٹیپ ریکارڈر ہے, ریڈیو ہے, پھر یہاں پہ ٹائپ رائٹر ہے, یہ ایک خاص ہی چیزیں. اور پھر شہداء کی تصویریں جو ہیں یہ آپ کی ایک محبت پاک فوج سے, شہداء سے. ذرا میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی جو ہے نا لوگوں کو نظر آئے کہ یہ خالی روحانیت کے ساتھ ساتھ جو ہے جس طرح آپ کی محبت ہے اپنی میرے وطن سے, مجھے محبت ہے وطن کے ورثے سے, تو یہ چیزیں اس لیے میں نے سنبھال کے رکھی. یہ دیکھیں نا, یہ شہداء کی کیپ ہے, یہ ان کی پانی پینے کی بوتل ہے, اور یہ انہی کا صندوقچہ ہے پرانا. یہ تصویروں کے اندر جو ہیں اگر ہم اس کو دیکھا جائے تو بڑے بڑے شہداء میں نظر آ رہے ہیں. یہ بھی تو میرا ورثہ ہے نا جی. میں نے اپنا ورثہ جمع کیا, تو جو میرا ورثہ ہے تو اس میں تو ورثے کو میں شامل کروں گا. میں دیکھوں کہ رانا صاحب کو بات کرنا چاہ رہے ہیں, اس میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں. جی سر, کیا کہیں گے؟ سر مجھے یہ دیکھ کے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں چونکہ آئی ایم آلسو سن آف مرٹائر, اور میرے والد صاحب نے 3 جنگیں لڑی. سیکنڈ ورلڈ وار 65 اور 71 میں وہ شہید ہوئے. تو میں اچانک یہ نظر پڑی اور میری آنکھوں میں مجھے نمی آ گئی ہے. وہی دیکھا کہ آپ نے بڑی محبت سے ان تصویروں کو اٹھایا, اور یہ قبلہ کا بھی ایک محبت اپنے وطن سے, اپنی پاک فوج سے, اپنے جوانوں سے, اور اپنی چیزوں سے محبت جو ہے. اور وطن کی جو محبت یہ بھی دین ہے, میرے سرکار نے فرمایا کہ یہ بھی دین ہے. تو قبلہ یہ جو ہے نا ہمیں ہماری بڑی ایک یونیک بات تھی, اور دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے اپنے ورثے کو سنبھالا ہوا ہے. ہماری نوجوان نسل جو ہے یہ اس طرح اپنے ورثے سے پیار نہیں کرتی. قبلہ اس کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں؟ وہ ہمارا ہی قصور ہے, ہم نے نہیں سمجھایا. نسلوں کا تو قصور نہیں ہے. ہم کہتے ہیں یہ بادشاہ کی ذمہ داری ہے, یہ وردیوں کی ذمہ داری ہے, یہ تو ماں باپ کی ذمہ داری ہے. تو نسلوں کا تو کوئی قصور نہیں, وہ میرا قصور ہے. ہر بندہ یہ کہے. اچھا قبلہ, اس میں یہاں پہ ایک بڑی یونیک چیز سائیکل میں دیکھ رہا ہوں, بڑی پرانی ہے. آپ نے سائیکل پہ سفر جو ہے نا اسکول جاتے ہوئے گاؤں میں کیا, تو آپ نے لگتا ہے اس یاد کو بھی. میں گاؤں میں نہیں رہا, میں شہر میں رہا ہوں. شروع سے میرا بچپن سارا شہر کے ہیں ہم, لیکن اس کے بعد میں نے سائیکل پہ سفر کیا ہے. میرے پاس اپنی سائیکل تھی جو میں سفر کرتا تھا. اب لوگ نا اس طرح صحت مند بھی نہیں ہے قبلہ, لوگ جو ہے نا سائیکل پہ سفر بھی نہیں کرتے, سواریاں آ گئیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ تو سائیکل تو خود ایک ورزش ہے, اور صحت اور فٹنس کا راز ہے. اچھا, یہ جو پڑے ہوئے پتھر, ان کی کیا, یہ کہاں کے پتھر ہیں؟ پرانی اینٹیں ہیں جو پرانی عمارتوں سے پڑی تھیں, گری تھیں, انہوں نے پھینک دیں. میں نے اٹھا کے ان کو سنبھالا, رکھا, اور یہ بھی ہمارا ورثہ ہے. یہ بھی کچھ یہاں پہ پورشن ہے, یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ چرخہ بھی پڑا ہوا ہے. پھر دریائے سندھ کے آر پار سامان لے جانے کے لیے قدیم کشتی کا نیچے, اس کے اوپر کشتی رکھ کے اس کشتی کو پھر آر پار لی جاتے ہیں. یہ وہ پرانا پڑا ہوا ہے کشتی کا, جس پہ کشتی سواری کرتی ہے. آپ کی بڑی تلاش ہے قبلہ اس پہ. اور ایک آسا جو ہے میں دیکھ رہا ہوں, یہ جو چھڑی جسے کہتے ہیں, یہ بھی ساتھ پڑی ہوئی ہے. جی ہاں, بہت پرانی چیزیں ہیں, بہت پرانی, سنبھال کے رکھنے کی کوشش ہے. کہ وہ شعبہ ہمارا سکوں کا ہے. اچھا, یہ دیکھیں, یہ سارے سکے پڑے ہیں. ہاں, یہ سکے اس کے بارے میں بتائیے گا کہ ڈھیروں سکے پڑے ہیں, ادھر نایاب سکے پڑے ہیں. کبھی ایسا سوچا ہے کہ اس کو کبھی جو ہے نا لوگوں کے لیے کھولا جائے؟ عمارت نہیں ہے, اگر کوئی بلڈنگ بڑی ہو, میں تو چاہتا ہوں یہ میرے وطن کا ورثہ بھی ہے تو وطن کے لیے ہے. تو ان لوگوں کی محبت, لوگ اس سے بہت محبت کرتے ہیں اور لوگ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں, جگہ نہیں ہے.